मुल्क भर में मानसून का 8वां स्पेल, बादल बरसने लगे। लाहौर, इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश। बहराको, अटाल चौक डूब गया। बारिश का पानी घरों और दुकानों में दाखिल। कई गाड़ियां फंस गईं। इस्लामाबाद में डबल रोड की एक साइड ज़ेर-ए-आब, ट्रैफिक वन साइडेड चलने लगी, जिससे कई गाड़ियां फंस गईं। रावल डैम में पानी की सतह बुलंद, स्पिलवेज खोल दिए गए। डेरा इस्माइल खान में तूफानी हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। मुख्तलिफ हादसात में 10 अफराद जाँ बहक, 60 जख्मी। 100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं ने तबाही मचा दी। कई दीवारें और छतें जमी बोस। गुजरात, जेहलम, चिन्योट में भी बादल बरस पड़े। चिश्तियां, सांगला हिल, चनाब नगर में भी बादलों की इनिंग्स। अटक, एबटाबाद और गिरदनवाह में बारिश और जालाबारी। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। 30 अगस्त तक मुल्क में शदीद बारिशों का अलर्ट जारी। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों के बायस फ्लैश फ्लड और अर्बन फ्लडिंग का खदशा। चित्राल, दीर, सवात, कोहिस्तान, मानसहरा और एबटाबाद में लैंडस्लाइडिंग का इम्कान। पेशावर, नौशहरा और मर्दान के नशेबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का खतरा है। अवाम और सयाहों को गैर ज़रूरी सफ़र न करने की हिदायत। PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। बारिशों और सैलाब से मुतासरा लोगों की मदद कौमी फरीज़ा है। वज़ीर-ए-आज़म की इमदादी सरगर्मियाँ मज़ीद तेज़ करने की हिदायत। हर मुतासरा फ़र्द तक तिबी इमदाद और इमदादी सामान पहुँचाया जाए। ग्लोफ की कबल अज़ वक्त इत्तला देने पर वसीयत खान को खराज तहसीन। वज़ीर-ए-आज़म की मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू टीमों और रज़ाकारों की पजीराई। NDMA ग़ज़ल में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रखे। दरियाओं, नदी नालों के गिर्द तामीरात को रोकने के लिए कौमी सतह पर मुहिम चलाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ। कराची में सरकारी मुलाजिम पर तशद्दुद का मामला। सूबाई वजीर सईद गनी के भाई फरहान गनी समेत 5 अफराद ने थाने जाकर गिरफ्तारी दे दी। फरहान गनी के खिलाफ फिरोजाबाद थाने में मुकदमा दर्ज था। मुकदमे में इंसदाद दहशत गर्दी, इक़दाम कत्ल और दीगर दफात शामिल। फरहान गनी और कुछ साथियों का गुज़िश्ता रोज़ सुहेल नामी शख्स से झगड़ा हुआ। सुहेल ने वाक़े की FIR दर्ज कराई। तमाम अफराद कानून का सामना करेंगे और अदालत में अपनी बेगुनाही साबित करेंगे। सूबाई वजीर सईद गनी का भाई की गिरफ्तारी से मुताल्लिक बयान। बांग्लादेश के साथ मजबूत ताल्लुकात के ख़्वाहां हैं। दोनों ममालिक के अवाम अमन और खुशहाली चाहते हैं। वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार का ढाका में तकरीब से खिताब। इसहाक डार की जमात इस्लामी बांग्लादेश के वफ़द से भी मुलाकात। मुश्किल हालात का सामना करने पर जमात के रहनुमाओं और कारकुनान को सराहा। इसहाक डार की नेशनल सिटीज़न पार्टी बांग्लादेश के वफ़द से मुलाकात। पाक बांग्लादेश ताल्लुकात मजबूत बनाने और खित्ते में होने वाली हालिया पेशरफ्त पर गौर। कराची में पुलिस वाले भी डाकुओं से गैर महफूज। डिफेंस में SSP के घर में डकैती। अहले खाना को यरगमाल बनाकर लूट मार। 90 लाख रुपए की गैर मुल्की करेंसी, 1 करोड़ रुपए के जेवरात और मोबाइल फोन्स लूट कर फरार। वाक़े का मुकदमा दरख्शां थाने में दर्ज। वज़ीर दाखिला सिंध का नोटिस। SSP साउथ से रिपोर्ट तलब। इसराइल की गजा में बर्बरियत। मजीद 85 फ़लस्तीनी शहीद, दर्जनों जख्मी हो गए। शहदा में 22 ग़ज़ाई इमदाद के तलबगार भी शामिल। गजा में हमास के फौजी काफिलों पर हमले, 1 इसराइली फौजी हलाक, मुतअद्दिद शदीद जख्मी हो गए। अमरीका रूस यूक्रेन जंग रोकने के लिए मुतहरिक। वाशिंगटन की यूक्रेन को रूस के खिलाफ मिसाइल हमले रोकने की हिदायत। यूक्रेन रूस पर लॉन्ग रेंज मिसाइल नहीं दागेगा। अमरीका की जानिब से यूक्रेन को मजीद असलहा देने की मंजूरी भी रोक दी गई। असलहे की फराहमी मॉस्को से व्हाइट हाउस के अमन मुज़ाकरात की वजह से रोकी गई। पेंटागन का मौक़िफ़। ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई। 6 इसराइली दहशतगर्द मारे गए। इसराइली दहशतगर्दों को सिस्तान और बलूचिस्तान में हलाक किया गया। दहशतगर्दों से बड़ी मिकदार में गोला बारूद और हथियार बरामद। ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने इसराइली दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन की वीडियो जारी कर दी। सिविल और मिलिट्री इदारों की मुश्तरका काविशें खुशहाली के लिए ज़रूरी है। पाक फौज बलूचिस्तान के अवाम के शाना बशाना खड़ी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का तुर्बत का दौरा। सिक्योरिटी सूरत हाल और तरक्याती मनसूबों पर ब्रीफिंग। फितना हिंदुस्तान के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन से आगाह किया गया। फील्ड मार्शल का गवर्नेंस और अवाम दोस्त तरक्याती मनसूबों पर जोर। फील्ड मार्शल से वज़ीर आला बलूचिस्तान और सिविल इंतजामिया के नुमाइंदों की मुलाकात। गुड गवर्नेंस, बुनियादी ढांचे की तरक्की और अवामी फलाह पर मबनी तरक्की। बलूचिस्तान के अवाम को दरपेश चैलेंजेस से निपटने के लिए सिविल और अस्करी इदारों की मुश्तरका काविशों की अहमियत पर जोर।
فیلڈ مارشل نے سپاہیوں سے ملاقات کے دوران ان کے بلند حوصلے، عملی تیاریوں، قومی خود مختاری کے تحفظ سے متعلق غیر متزلزل عزم کو سراہا۔ 8 جولائی کو 4 ملزمان عمیر اصغر، سجاد، عبید اور شکیل کو گرفتار کیا۔ تفتیش کے دوران ان کے راز سے لنکیجز ثابت ہوئے اور یہ ثابت ہوا کہ اس ساری کارروائی کا ماسٹر مائنڈ ایک خلیجی ریاست میں رہائش پذیر بھارتی خفیہ ایجنسی کا ایجنٹ اور ہینڈلر سنجیو کمار اور فوجی یہ ملوث تھا۔ 18 مئی 2025 کو ماتلی ضلع بدین میں ایک بے گناہ شہری کا قتل ہوا۔ تفتیش کے دوران سی ٹی ڈی نے یہ بھی پتہ چلایا کہ رو نے اس واردات کے لیے بہت خطیر رقم خرچ کی اور بینکوں اور مختلف ذرائع سے انہوں نے یہ پیسے بھیجے۔ کراچی میں بھارتی خفیہ ایجنسی رو کا بڑا نیٹ ورک پکڑا گیا۔ شہر میں دہشت گردوں کے سیف ہاؤس کا انکشاف، سی ٹی ڈی سندھ و وفاق کے ساتھ ادارے نے مشترکہ کارروائی کی۔ 18 مئی 2025 کو بدین کے 45 سالہ شخص کا قتل ہوا۔ قتل میں ملوث 4 افراد سے تفتیش کے دوران نیٹ ورک کا پتہ لگایا گیا۔ ایڈیشنل آئی جی اور ڈی آئی جی سی ٹی ڈی کے پریس کانفرنس، اے آئی جی آزاد خان نے کہا کہ منصوبہ ساز بیرون ملک مقیم سنجے سنجیو شرما نامی بھارتی ایجنٹ تھا۔ گرفتار ملزمان سنجے سے رابطے میں تھے۔ رو نے علیحدگی پسند تنظیم کو بطور ہتھیار استعمال کیا۔ خلیجی ملک میں بیٹھ کر رو نیٹ ورک چلانے والا سنجے سنجیو شرما انتہائی اہم آپریٹو نکلا۔ سنجے کا آبائی تعلق بھارت کے علاقے سہارنپور سے ہے۔ سنجے سنجیو شرما بھارتی اسپانسرڈ کمپنی کے کوڈ میں کام کر رہا تھا۔ سنجے سنجیو شرما نے سلمان کو پاکستان میں دہشت گردی کے لیے ہائر کیا۔ سلمان نے شیخوپورہ کے جرائم پیشہ گینگ کو دہشت گردی کا ٹاسک دیا۔ واردات کو مانیٹر کرنے کے لیے سلمان خود کراچی کے راستے حیدرآباد آیا۔ اگلے ہی روز وہ پاکستان سے فرار ہو گیا۔ واقعہ اسٹیٹ اسپانسرڈ دہشت گردی قرار پاکستان کے کیس کو باقاعدہ سفارتی سطح پر اٹھانے کی تیاریاں۔ جے شنکر کی ٹرمپ پر تنقید، آپریشن سندور میں امریکی کالز کا اعتراف بھی کر لیا۔ بھارتی وزیر خارجہ نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ آپریشن سندور کے دوران امریکہ کی جانب سے کالز موصول ہوئی ہیں۔ کوئی ایسا امریکی صدر نہیں دیکھا جس نے خارجہ پالیسی کو عوامی انداز میں چلایا ہو۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کا ایک بار پھر ڈٹائی کا مظاہرہ، کہا کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات میں کسی کی بھی ثالثی قبول نہیں۔ شیرشاہ اور شاہریز خان کی شواہد کی بنیاد پر گرفتاری، 9 مئی کے دونوں مفرور ملزمان کی گرد گھیرا تنگ۔ 9 مئی کو پی ٹی آئی کی شرنگیزی میں شریک 2 مفرور شرپسندوں کی گرفتاریاں کی گئیں۔ جناح ہاؤس حملے کے مفرور ایک اور مرکزی ملزم شیرشاہ خان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی۔ جناح ہاؤس حملے کے وقت ملزم شیرشاہ سزا یافتہ مجرم حسان نیازی کے ساتھ موجود تھا۔ شیرشاہ 9 مئی 2023 کو شرنگیزی کے بعد پہلے روپوش اور بعد میں لندن فرار ہو گیا تھا۔ ملزم کو پاکستان واپسی پر پولیس نے 22 اگست کو گرفتار کیا۔ دوسرے ملزم شاہزیب خان کو بھی 9 مئی کو جناح ہاؤس حملے اور منصوبہ بندی کے سلسلے میں باقاعدہ گرفتار کیا گیا۔ شاہریز کا نام ستمبر 2023 کی ضمنی رپورٹ میں بھی شامل تھا۔ دونوں بھائی قیادت کی آڑ میں کارکنوں کو چھوڑ کر ایک عرصے سے روپوش تھے۔ پاکستان کے خلاف ڈیجیٹل میڈیا سیل بھی چلا رہے تھے۔ 9 مئی جناح ہاؤس حملہ کے سلیمہ خان کے بیٹے شیرشاہ کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ ملزم جائے وقوع پر موجود تھا۔ سوشل میڈیا اکاؤنٹ ریکور کرنے ہیں پراسیکیوٹر کے دلائل۔ شیرشاہ کو گزشتہ روز گرفتار کیا گیا تھا۔ شیرشاہ اور شاہریز اس وقت دونوں پولیس کی کسٹڈی میں ہیں۔ ان کا جرم کیا ہے؟ ان کا جرم یہ ہے کہ وہ عمران خان کے بھانجے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ اس کے بعد اب مجھے انہوں نے اریسٹ کرنا ہے، تو میرے اوپر تو پہلے ہی اریسٹ وارنٹ نکلے ہوئے ہیں۔ کہہ رہے ہیں کہ یہاں کھڑے ہو کے احتجاج نہیں کر سکتے، یہ جرم ہے۔ پاکستان کا کوئی قانون، کوئی آئین یہ نہیں کہتا کہ یہ جرم تھا۔ میرے بیٹوں کا جرم بانی پی ٹی آئی کے بھانجے ہونا ہے۔ دونوں بیٹے پولیس کی حراست میں ہیں۔ شیرشاہ کو راستے میں گاڑی سے اتار کر گرفتار کیا گیا۔ یہ لوگ مجھے بھی گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ ملک کا کوئی قانون پرامن احتجاج سے نہیں روکتا۔ علیمہ خان کی میڈیا سے گفتگو۔